स्वीडन में लाखों लोग गुर्बत की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं और हजारों लोगों के पास दो वक्त के खाने के पैसे नहीं हैं और ना सोने के लिए छत है। जी हाँ, ये भी स्वीडन की तस्वीर का एक रुख है और जो कि बहुत लोगों के लिए हैरान कुन और चौंका देने वाला होगा। और ये यहाँ के जो मुसद्दका सरकारी इदारे हैं उनकी रिपोर्ट्स पर मुश्तमिल है, जिसमें स्वीडन का शुमारियात का इदारा है एससीबी, इसकी हालिया रिपोर्ट। इसके अलावा स्वीडन का जो कौमी इदारा है क्रोनोफोगदन, इसके अलावा स्वीडिश रेड क्रॉस, ब्रिस और स्ताद मिशन, इन सब की रिपोर्ट्स का खुलासा आपकी खिदमत में मैं पेश कर रहा हूँ, जिससे आपको स्वीडन के एक और रुख का भी पता चल सकेगा। और ये सिर्फ स्वीडन की बात नहीं है, इसमें पूरी यूरोपीय यूनियन के तमाम ममालिक की हालत स्वीडन से भी बदतर है। स्वीडन से सिर्फ एक मुल्क स्लोवाकिया की सूरत हाल बेहतर है और बाकी यूरोपीय ममालिक में गुर्बत दिन ब दिन बढ़ रही है, समाजी हालात खराब हैं। उस हवाले से मैं एक अलग विलाग पेश करूंगा जिसमें तमाम यूरोपीय ममालिक का जायजा लिया जाएगा, लेकिन आज के इस विलाग में स्वीडन के बारे में वो हकायक और तस्वीर का वो रुख है जो अक्सर लोग नहीं जानते। स्वीडन दुनिया की एक बेहतरीन फलाही ममलकत है, जिसमें हुकूमत जो है वो रोटी कपड़ा मकान इसकी जिम्मेदारी लेती है। अगर किसी के पास घर नहीं है तो हुकूमत उसको जो है वो घर भी फ्राहम करने की कोशिश करती है। अगर आपके पास काम नहीं है तो आपको सोशल से मदद मिल सकती है। उसके अलावा बाकी इंश्योरेंस होती है, वो कोई ना कोई तरीकाकार मौजूद है। लेकिन इस सब के बावजूद स्वीडन जैसी दुनिया की बेहतरीन फलाही ममलकत के 6% लोग, यानी 5 लाख लोग जो हैं वो गुर्बत की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। और ये स्वीडन का जो इदारा शुमारियात है उसने ये चौंका देने वाले हकायक जो हैं वो अपनी रिपोर्ट में पेश किए हैं, और इसके साथ जो बाकी इदारे हैं उन्होंने भी रिपोर्ट्स अपनी दी हैं। और इसमें स्वीडन में जो लोगों की हेल्प करता है इदारा रेड क्रॉस ने कहा है कि हमारे पास हजारों लोग जो हैं वो आते हैं जिनके पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं होता, जिनके पास सोने के लिए छत नहीं है और जो बिल्कुल बेसहारा होते हैं। उन्होंने कहा जी कि हमने पिछले साल यानी 2024 में 42,000 यानी 42,000 लोगों को खाने पीने की चीजें दी हैं। यानी ये वो 42,000 लोग हैं, 42,000, जिनके पास खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं होता और ये दो वक्त की रोटी के लिए मोहताज होते हैं। और रेड क्रॉस की जो यहाँ पे सरबराह है उल्रिका म्योदर, उसका ये कहना है कि ये जो 2024 की तादाद है 42,000, ये उससे पिछले साल के मुकाबले में दुगना हुई है। यानी एक साल में ये जो लोग हैं जिनके पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, जो सोने के लिए छत नहीं रखते, उनकी तादाद में जो है वो दुगना इजाफा हुआ है। और वो कह रहे हैं कि इसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। और ये जो रेड क्रॉस की सरबराह हैं जो इस तरह का प्रोग्राम रखती हैं, लोगों की हेल्प करते हैं, वो कहते हैं जी हम हर रोज हजारों लोगों से मिलते हैं जिनके पास ना घर है, ना जिनके पास खाने पीने की चीज है, और वो रेड क्रॉस के मराकज का दौरा करते हैं और उनका वाहिद सहारा जो है वो रेड क्रॉस है। इसमें एक मिसाल जो है वो स्टॉकहोम का एक इलाका है सोदरथिलिया, वहां रहने वाली खातून अनवर की है कि वो कहती हैं कि उन्होंने सब्जियां, फल, मछली और गोश्त खरीदना जो है वो बंद कर दिया, क्योंकि इसकी वो इस्तात नहीं रखती, वो अफोर्ड नहीं कर सकती ये चीजें खरीदे। वो हमेशा सस्ती और कम मियारी चीजें खरीदती हैं ताकि अपने घर का जो है वो निज़ाम चला सकें। और इसमें हैरत अंगेज बात यह है कि ये जो लोग ये चीजें अफोर्ड नहीं कर सकते, इसमें वो लोग सिर्फ नहीं है जो बेरोजगार हैं या जो बेसहारा हैं, बल्कि इसमें वो लोग भी शामिल हैं जो घर के दो अफराद हैं, दोनों अफराद कमाते हैं लेकिन उनकी आमदनी इतनी नहीं है, और दोनों मियाँ बीवी कमाने वाले भी ऐसी जगहों पे जाते हैं जहां से उनको मदद मिल सके, उनको हेल्प मिल सके। रेड क्रॉस का ये कहना है कि वो 200 करोड़ पे मुश्तमिल लोगों को कार्ड देते थे जिससे वो खरीदारी कर सकते थे, लेकिन अब वो कार्ड्स खत्म हो गए हैं और अब हम उन लोगों को जो है वो आटा, चावल, पास्ता और दूसरी खाने पीने वाली चीजें जो है वो हम पैकेटों की सूरत में देते हैं और लोग लेके चले जाते हैं। उन्होंने कहा जी कि अगर हमारे पास ये चीजें दुगनी भी हो ना तब भी खत्म हो जाए। और यही सिलसिला स्वीडन में बहुत से जो चर्च हैं उन्होंने भी शुरू कर रखा है। वो वहां पे लोग आते हैं, वहां पे उन्होंने खाने पीने की चीजें रखी होती हैं और लोग ले जाते हैं और इस तरह से वो अपना गुजर औकात करते हैं। और एक और इदारा है स्वीडन में, स्ताद मिशन,
وہ بہت سے لوگوں کی ہیلپ کرتا ہے اس حوالے سے، جن لوگوں کی آمدنی کم ہوتی ہے وہ اپنا گزارا نہیں کر سکتے، اور انہوں نے ایک طریقہ کار رکھا ہے کہ جن لوگوں کی آمدنی 13,000 سویڈش کرون سے کم ہو وہ ان کے ممبر بن سکتے ہیں، اور ممبر بننے کے بعد پھر انہوں نے اپنی ایسی شاپس رکھی ہیں مارٹ مشن کے نام سے، وہاں پہ جا کے وہ لوگ جو ہے وہ خریداری کر سکتے ہیں سستے داموں۔ اور پہلے ان کے جو ممبرز تھے ان کی تعداد صرف 7,500 تھی، یعنی 7,500 لوگوں نے رجسٹر کروایا تھا جن کی آمدنی 13,000 سے کم تھی، اور وہاں سے وہ یہ سستی چیزیں خریدتے تھے۔ اب لوگوں کی تعداد بڑھ کے 25,000 ہو گئی ہے، تو اب یہ دیکھیں کہ اس میں کتنا جو ہے وہ تقریباً 3 گنا جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے ان لوگوں کی تعداد میں جو یہ افورڈ نہیں کر سکتے۔ اور یہاں پہ استاد مشن کے جو یہاں پہ انچارج ہیں یون، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے پاس اگر دگنی خوراک بھی ہو، دگنی چیزیں بھی ہوں، تو وہ بھی ختم ہو جائیں، اور لوگوں کی جو ہے وہ لمبی قطاریں ہوتی ہیں۔ تو یہ سویڈن کی تصویر کا ایک رخ یہ بھی ہے کہ 5 لاکھ لوگ جو ہیں وہ غربت کی زندگی گزار رہے ہیں، اور ہزاروں لوگ جو ہیں وہ بے گھر ہیں، اور 2 وقت کی روٹی کے لیے جو ہے وہ محتاج ہیں، اور وہ ایسے خیراتی اداروں کے پاس جاتے ہیں۔ دوسرا پھر یہ بھی ہے کہ یہاں پہ جو مہنگائی بڑی، اور اس کی وجہ سے جو فیملیز ہیں جن کے بچے ہیں وہ بھی جو ہے وہ بہت زیادہ دباؤ کا شکار ہیں، اور اس حوالے سے یہاں کا جو ادارہ ہے کرونو فوگدن، اگر آپ کو بل جمع نہیں کراتے، نہ دہندہ ہو جاتے ہیں، تو پھر ان کے پاس جاتا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ 1,90,000 لوگ ہمارے پاس رجسٹرڈ ہیں جو بل جمع نہیں کرا سکے، اور وہ بچوں والی فیملیاں ہیں، اور ان کے لیے بہت بڑے مسائل ہیں، اور وہ اپنے 2 وقت کا جو ہے وہ گزارا کرنا بھی مشکل ہے، اور ساتھ انہوں نے یہ قرضے بھی دینے، اور قرضے نہ دینے کی صورت میں آخر میں یہ ان کے پاس چلا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ان کے جو بچے ہیں وہ بیچارے بہت مجبور ہیں، بچے جو ہیں وہ سہمے ہیں، نہ شکایت کر سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں، نہ اپنی چیزوں کے لیے ان سے مانگ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی یہاں کا سویڈن کا ایک ادارہ ہے برس، جو کہ بچوں کے لیے کام کرتا ہے، انہوں نے جو ہے وہ ان بچوں کے لیے کچھ ویلفیئر کا، یا ان کو کہہ لیں کہ رہنمائی کا، اور ان کو جو ہے وہ سپورٹ کا جو ہے وہ سلسلہ بھی شروع کیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر بچوں کی فیملیز کو مسائل ہوں تو وہ ان سے سپورٹ لے سکتے ہیں، لیکن اکنامیکل سپورٹ جو ہے وہ اس طرح سے ملنا مشکل ہے۔ لیکن ساتھ ہی یہ جو کرونو فوگدن کی ایک ترجمان رضا، انہوں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے صورتحال مشکل ہوتی ہے لیکن اس کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے، اور کئی چرچز نے جو ہے وہ ایسے کنسلٹنٹ یہاں پہ رکھے ہیں، وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کس طرح سے جو ہے وہ ساری صورتحال کریں۔ تو یہ جناب آج کا یہ انتہائی چونکا دینے والا ولاگ ہے، اور میرے لیے بھی جب میں نے ان تمام رپورٹس کو دیکھا جو یہاں کے 5 مختلف اداروں، جس میں 2 سرکاری ادارے شامل ہیں، انہوں نے جب یہ تمام تر تفصیلات سامنے لائی ہیں، تو یہ میرے لیے بھی بہت حیرت ہوئی۔ اور اس کے ساتھ جیسے میں نے کہا کہ یہ صرف سویڈن کی صورتحال نہیں ہے، یورپ پورے کی صورتحال اس سے بھی بری ہے، کیونکہ یورپ میں صرف سلواکیا جو ہے وہ سویڈن سے بہتر ہے، اور اس کے بعد سویڈن، باقی تمام ممالک سویڈن سے بھی جو ہے وہ بدتر صورتحال کا شکار ہیں، جس کی تفصیلات آپ ایک اگلے ولاگ میں دیکھ سکیں گے۔ لیکن یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ سویڈن جیسی ویلفیئر اسٹیٹ جہاں پہ لوگ ہائی ٹیکس پے کرتے ہیں، اور حکومت جو ہے وہ اس چیز کا دعویٰ بھی کرتی ہے، ذمہ داری بھی رکھتی ہے کہ تمام شہریوں کو یہ سہولتیں میسر کرے، تو وہ کیوں لوگوں کو وہ سہولتیں نہیں مل سکتی؟ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے جو لوگ اس صورتحال کا شکار ہیں ان کی اپنی کیا غلطیاں ہیں، کس وجوہات کی بنا پہ وہ جو ہے وہ بے گھر ہیں یا غربت کا شکار ہیں، اور اس کے ساتھ یہاں پہ جو باقی فلاحی تنظیمیں ہیں ان کو اس حوالے سے کیا کچھ کرنا چاہیے، اور کس قسم کے جو ہے وہ پروگرامز بنانے چاہیے۔ ان تمام سوالوں کے بارے میں، ان تمام امور کے بارے میں ناظرین سے چاہوں گا کہ وہ اپنی رائے جو ہے وہ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، تاکہ اس قسم کا فائدہ جو ہے وہ انسانیت کو ہو سکے۔ بہرحال یہ جناب سویڈن کی صورتحال تھی، اور اس کے بعد جیسے میں نے کہا کہ یورپین صورتحال کے حوالے سے بہت جلد آپ ولاگ دے سکیں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں۔